में जमहूरियत के लिए। मत घबराएं, क्योंकि हम तो तब भी नहीं घबराए थे जब बेनजीर शहीद को हम लाड़काना लेकर जा रहे थे। हम तो तब भी इलेक्शन से नहीं घबराए थे, आप घबराए थे उस वक्त भी इलेक्शन से। आपने कहा था इलेक्शन मत कराओ, लेकिन आसिफ अली जरदारी ने कहा था कराओ इलेक्शन, क्योंकि पाकिस्तान खाते। शाहिदा जबीन की 5 माह की बच्ची को 1 साल की सजा होती है जमहूरियत के लिए, तो बात हो गई है अभी जेल में रखो। हमने 4 डिक्टेटर भुगताए हैं, हमने ज़लज़ले भुगताए हैं, हमने जंगें भुगताई हैं, हमने कोड़े देखे हैं। 4 जर्नलिस्ट को भी कोड़े लगे थे, आज मीडिया से मेरे भी यहाँ मौजूद है। जनरल ज़िया के कोड़े आपके उन इनकलाबी जर्नलिस्ट को भी लगे थे, जिनकी आवाज़ें आज आपके कानों में भी गूंजती हो। आज पंजाब के लोगों को, सिंध के लोगों को, बलूचिस्तान के लोगों को, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को, आजाद कश्मीर और गिलगित के लोगों को ये हक मिलना चाहिए, जिसको चाहे वो इक़्तिदार दे और वज़ीर आज़म बनाए। ये उनका हक है, ये जिसको अंग्रेजी में कहते हैं it is the right of the people who have to be governed, who they choose as their representatives. It's the chosen representatives of the people. सियासत इबादत है, सियासत कुर्बानी है, सियासत शाहिदा जबीन है, सियासत फरहुंदा बुखारी है, सियासत फैसल मीर है, सियासत शादिया मरी है और सियासत फरहुल्ला बाबर। कभी एक हमें ऐलान सुनाई दिया अभी कुछ रोज कबल कि जी बात हो गई है, बात हो गई है। अरे भाई बात किससे की है? आवाम से करो बात, किसी और का लाडला ना बनो, आवाम का लाडला बनो। अगर किसी की सपोर्ट चाहिए तो वो पाकिस्तान की आवाम की सपोर्ट लो। हम तैयार हैं खून देने के लिए, हम तो खून ही देने के लिए बने हैं। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो फांसी चढ़ गया, उनकी आंखों के तारे, उनकी औलाद सबने कुर्बानी दी, उनकी बेटी, उनके कारकुनान, उनसे जुड़े हुए हर शख्स ने कुर्बानी दी। अपने लिए नहीं दी, इस मुल्क में जमहूरियत के लिए। तो कुर्बानियां तो हम दे रहे हैं, कुर्बानियों को रायगा मत करो, कुर्बानियों की तजलील मत करो, कुर्बानियों को गाली मत दो। बात हो गई है, हमें बताओ किससे बात हुई है? किसी अवामी नुमाइंदे से बात हुई है? किसी मोहल्ले में कॉर्नर मीटिंग में लोगों ने आपको बता दिया है कि आप वज़ीर आज़म होंगे? किसी छोटे मोटे मीनारे पाकिस्तान में किए हुए जलसे में आपको पता चल गया है कि आप वज़ीर आज़म होंगे? क्योंकि वहां आपने इलेक्शन की बात नहीं की, वहां आपने इलेक्शन का जिक्र भी नहीं किया, जो कि बुनियाद है जमहूरियत की, जो कि बुनियादी इंस्टीट्यूशन है जमहूरियत का, जिससे आज आप घबरा रहे हैं। मत घबराएं, क्योंकि हम तो तब भी नहीं घबराए थे जब बेनजीर शहीद को हम लाड़काना लेकर जा रहे थे। हम तो तब भी इलेक्शन से नहीं घबराए थे, आप घबराए थे उस वक्त भी इलेक्शन से। आपने कहा था इलेक्शन मत कराओ, लेकिन आसिफ अली जरदारी ने कहा था कराओ इलेक्शन, क्योंकि पाकिस्तान खाते। तो आज लाहौर के लोगों को ये फैसला करने का हक होना चाहिए कि उन्हें किसे वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बिठाना है। आज पंजाब के लोगों को, सिंध के लोगों को, बलूचिस्तान के लोगों को, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को, आजाद कश्मीर और गिलगित के लोगों को ये हक मिलना चाहिए, जिसको चाहे वो इक़्तिदार दे और वज़ीर आज़म बनाए। ये उनका हक है, ये उन जिसको अंग्रेजी में कहते हैं it is the right of the people who have to be governed, who they choose as their representatives. It's the chosen representatives of the people, जो पाकिस्तान के आईन में भी लिखा है कि वो पार्लियामेंट में जाएंगे। तो भैया बात जिससे भी तुम्हारी हुई है, हमारी बात है आवाम से, और हम करेंगे आवाम से बात, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी है आवाम का लाडला। तो अब ये लाडला खेल बंद हो, ये लाडला बहुत हो गया। हमें तकलीफ होती है
جب شاہدہ جبین اپنی کہانی اپنی زبانی سناتی ہیں، جب مقصومہ صاحبہ اپنی والدہ کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا ذکر کرتے ہوئے اپنے اوپر گزرنے والی تمام تر تکلیفیں بتاتی ہیں، شاہدہ جبین کی 5 ماہ کی بچی کو 1 سال کی سزا ہوتی ہے جمہوریت کے لیے، تو بات ہو رہی ہے اپنی جیب میں رکھو۔ یہ اس طرح کے بیانات اور اس طرح کے اشارے بار بار ملک کو پیچھے دھکیلتے ہیں۔ ہم کوئی گری پڑی قوم نہیں ہے، ہم بڑی بہادر قوم ہیں، ہم بڑے ریزیلینٹ لوگ ہیں۔ ہم نے 4 ڈکٹیٹر بھگتائے ہیں، ہم نے زلزلے بھگتائے ہیں، ہم نے جنگیں بھگتائی ہیں، ہم نے کوڑے دیکھے ہیں، 4 جرنلسٹ کو بھی کوڑے لگے تھے۔ آج میڈیا سے میرے بھی یہاں موجود ہے۔ جنرل ضیاء کے کوڑے آپ کے ان انقلابی جرنلسٹ کو بھی لگے تھے، جن کی آوازیں آج آپ کے کانوں میں بھی گونجتی ہوگی، تو آپ کو بھی یہ اسٹیٹمنٹ ہضم نہیں ہوگی، کسی کو یہ اسٹیٹمنٹ ہضم نہیں ہوگی۔ میں صرف کیونکہ میری جماعت نے ہمیشہ اخلاق سے بات کرنے کا درس دیا ہے، ہمیں کبھی گالم گلوچ پر ہماری جماعت نے نہ اکسایا ہے نہ ٹریننگ دی ہے۔ ہم بات بھی طریقے سے تمیز سے کریں گے اور ہم جمہوری اپنی روایات کو ایکسرسائز کریں گے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کسی کی بھی ساتھ ہونے والی زیادتی پر آواز اٹھائیں گے، لیکن ہم سب سے پہلے پاکستان کے ساتھ ہونے والی زیادتی پر آواز اٹھائیں گے۔ پاکستان میں جمہوریت عوام کا حق ہے، پاکستان میں ترقی عوام کا حق ہے، پاکستان میں روزگار عوام کا حق ہے، پاکستان میں مہنگائی ختم کرنا عوام کی آواز ہے، عوام کی ڈیمانڈ ہے۔ اچھی بری جمہوریت نہیں ہوتی، جمہوریت ہونی ضروری ہے۔ اب جمہوریت کو کتنا زیادہ ہم محفوظ کر سکتے ہیں یہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ ہمیں امید ہارنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں مایوس ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ جس آئیڈیالوجی یا جماعت کے پاس ایسے خوبصورت لوگ ہوں، ایسے بہادر لوگ ہوں، اسے کبھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ پریشان تو وہ لوگ ہو رہے ہیں جن کی کہیں بات ہو گئی ہے۔ ہم پریشان نہیں ہیں۔ اللہ کرے کہ پاکستان میں تمام ادارے اپنی آئینی ذمہ داری اور آئین میں درج جو موجود ہیں الفاظ ان کے تحت نبھائیں، اپنی عزت، اپنا وقار، جو ان کا آئین میں کام ہے اس کو کریں گے تو وہ برقرار ہوگا، ان کی عوام میں بھی مقبولیت ہوگی، ان کی پاکستان سے باہر بھی پذیرائی ہوگی۔ لیکن جب ادارے اپنے دائروں سے باہر نکلے ہیں، پاکستان کو نقصان ہوا ہے، آئین کو نقصان ہوا ہے، عوام کو تکلیف ہوئی ہے اور ملک سے باہر اس ملک کی تذلیل ہوئی ہے۔